अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मियां मोहम्मद फ़ारूक आज़म और आप देख रहे हैं 4 in 1 बिज़नेस आर्ट्स। तो मैंने एक डोर मुकम्मल किया है जो न्यू, आपने उसकी मोल्ड भी देखी होगी, तो वो मैं आपको दिखाने लगा हूँ। जो न्यू दोस्त हैं जो काम करना चाहते हैं फाइबर ग्लास शीट का, डोर का या और भी किसी किस्म का मोल्ड बनाना चाह रहे हैं, तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और शेयर भी करें ताकि ये वीडियो औरों तक भी पहुँचे, वो भी रोज़गार कमा कर खा सकें। तो आइए चलते हैं, देखते हैं कि कैसा बना है। ये आपने कमेंट्स करना है कि कैसा बना, उसमें कुछ फॉल्ट है कि नहीं है, जो आपको नज़र आए। तो ये डोर मैंने तैयार की है, ये डिज़ाइनिंग आपने देखी होगी, मोल्ड भी देखी होगी। तो इसका कुछ प्रोसेस मैंने अभी नहीं बताया क्योंकि मैं चाह रहा था मैं खुद इसका प्रैक्टिकल कर लूँ, यानी कि जो इसके अंदर हमने लकड़ का फ्रेम लगाया वो कैसे लगाया वो भी इंशाल्लाह आपको वीडियो मिलेगी। तो ये मैंने प्रैक्टिकल किया, तो आपने बताना है ये कैसा बना। मैं दोनों तरफ से आपको दिखाऊँ। ये दूसरी साइड डिज़ाइन के बारे में आपने सेट करना है। ये अभी मैंने वॉश की है क्योंकि इसके ऊपर एक दो केमिकल ऐसा होता है जिसे वॉश करना ज़रूरी होता है। ठीक है, ये लकड़ का फ्रेम, ये 1.5 इंच, पूरा 1.5 इंच रेडी किया हमने दो, ताकि लाक वगैरह लगाने में, कपड़े लगाने में आसानी हो। तो मैं चाह रहा था कि मैं आपके साथ शेयर करूं, अगर इसमें कुछ आपको नज़र आए या समझ आए तो आपने लाजमी शेयर करना। तो आप इस पर दोबारा से गौर करें तो इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो मिल जाएगी। तो और मैं इसकी थोड़ी सी और कुछ बातें बताना चाह रहा हूँ जो आपने गौर करनी है, ठीक है ना। तो जिससे मैंने मोल्ड बनाई है और मोल्ड दोनों दोनों को आपने देखना। यहाँ मैंने ब्रेक है, यानी ब्रेक में मेरी वीडियो में ब्रेक है और ब्रेक में आपसे कुछ बातें मैं शेयर करना चाह रहा हूँ। मैं चाह रहा हूँ कि जो पाकिस्तान में या कहीं और भी ये काम शुरू करना चाह रहे हैं तो मैं उनके साथ तावन करने के लिए तैयार हूँ। ठीक है, आप मुझसे मोल्ड ले सकती हैं, फाइबर ग्लास डोर ले सकते हैं। ठीक है, अगर आपने बड़े पैमाने पर शुरू करना है तो ठीक है, मेरे साथ डील कर लें, तो मैं उधर आकर आपको, आपकी टीम को ट्रेनिंग देने के लिए भी तैयार हूँ। तो जो पाकिस्तान के रहने वाले हैं, अगर वो मुझसे डोर लेना चाह रहे हैं या वो खुद चाह रहे हैं कि बनाएं या मुझसे मोल्ड बनवा कर वो डोर बनाना चाह रहे हैं, यानी कि मेरे पास मुख्तलिफ किस्म की डिज़ाइनिंग आती रहनी है, तो वो मैं मोल्ड उनको सप्लाई करता रहूँगा। जब मोल्ड उनके पास जाती जाएगी तो वो डोर बनाते जाएंगे। तो जो मुझसे मोल्ड ख़रीदेंगे, मुझसे केमिकल ख़रीदेंगे, यानी कि मेरे साथ जॉइंट हो जाएंगे, तो मैं उनको थ्रू प्रॉपर मुकम्मल तरीके से बताऊँगा। और पाकिस्तान में भी मुझे हायर कर सकते हैं अगर आपने थोड़ा बड़े पैमाने पर काम करना है। ठीक है, तो एक और रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आपने केमिकल लेना है बड़े पैमाने पर तो फिर तो ठीक है, यानी कि मिनिमम 15-20 हज़ार का अगर केमिकल लेना है तो आप रब्ता करें। ठीक है, इससे कम या किलो 2 किलो, इसके लिए मैं माज़ रखाऊँ कि किलो 2 किलो में मैं क्या सप्लाई करूँ। तो जो मैं मेरे साथ जॉइंट रहना चाह रहे हैं, ये ऊपर नंबर है, तो ये नंबर है मेरा व्हाट्सएप, अगर आप फाइबर ग्लास के डोर लेना चाह रहे हैं। ठीक है, सीधी सीधी बात करनी, घमाना नहीं, ये बता दो वो बता दो, ठीक है ना। तो आपने जो लेना है वो सीधा सीधा मुझे लिख दे कि मुझे ये काम करना है, मुझे इतना इतना ये मटेरियल चाहिए, तो फिर मैं आपको पूरा गाइड करूँगा। शीट बनानी हो या कोई मोल्ड बनानी हो किसी भी किस्म की, तो उसके लिए भी मैं आपके साथ चलने के लिए तैयार हूँ। तो बराए मेहरबानी अगर आपने काम करना है तो सीरियस होकर, क्योंकि आपके पास पेमेंट होनी ज़रूरी है। ठीक है, अगर पेमेंट नहीं होगी तो आप कोई भी कारोबार शुरू नहीं कर सकते। पेमेंट के साथ नीयत और अल्लाह पर भरोसा करना ज़रूरी है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप फारग हैं या कुछ नहीं कर रहे, आपके बड़े भाई बाप दादा सब कमा रहे हैं, तो फिर भी आप अपने आप को बेकार ना करें, कुछ ना कुछ ज़रूर करें। अगर मेरी लाइन में आना चाह रहे हैं तो ये मेरा नंबर है, आप इसे नोट करें
اور میرے ساتھ رابطے میں رہیں، میں آپ کی ہر ہیلپ کروں گا۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آپ نے کمنٹس میں بھی اظہار کرنا ہے اور میری ویڈیو کو شیئر بھی کرنا ہے تاکہ یہ سلسلہ چلتا جائے۔ آپ سب دوستوں سے ایک ریکویسٹ ہے کہ غلط کمنٹس یا گالی گلوچ والے کمنٹس نہ کیا کریں۔ وہ اگر میں اسے نہیں بلاک کروں گا تو یوٹیوب والے آٹومیٹکلی اسے بلاک کر دیتے ہیں، یعنی کہ کمیونٹی گائیڈ لائن کو پڑھ لیا کریں۔ کافی سارے لوگ گالی کے ساتھ آغاز کرتے ہیں، تو میں تو گالی نہیں دے سکتا، مجھے فائدہ ہی نہیں، میں ادھر گالی دوں، آپ مجھے ادھر گالی دیں، کچھ بھی فائدہ نہیں ہے، کسی کو بھی کوئی فائدہ نہیں۔ جو پوچھنا سیدھی طرح پوچھو، بس اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں۔ تو ٹھیک ہے، باقی ویڈیو دیکھیں آپ۔ اب میں ڈیزائن آپ کو قریب سے دکھانے لگا۔ یہ نیچے والا حصہ ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے، تو نیچے والے حصے کو غور کریں، ڈیزائننگ۔ تو اب میں آپ کو اوپر والا دکھاتا ہوں، اس کو بھی آپ نے غور کرنا ہے۔ اگر آپ کو کچھ اس میں نظر آئے یا دکھائی دے تو آپ نے مجھے لازمی کمنٹس میں بتانا ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ اس کے جو باقی پروسیس رہ گئے ہیں جو میں نے اپلوڈ نہیں کیے وہ بھی کروں گا۔ یہ سائڈ یہ دیار کی لکڑ لگی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو 1 انچ 2.5 ستر یہ لکڑ ہے، تو فائبر گلاس میٹ ملا کر یہ 1.5 انچ سے اوپر ہے موٹائی اس کی۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ جس طرح میری پہلے والی ویڈیو بھی مکمل دیکھتے تھے یہ بھی دیکھیں گے اور اپنے خیالات کا اظہار بھی کریں گے، اور جو نیو دوست ہیں وہ سبسکرائب بھی لازمی کریں گے۔ تو انشاءاللہ آپ کو ہر چیز ملے گی، آپ میرے چینل پر کچھ بھی سیکھ سکتے ہیں، فائبر گلاس شیٹ، ڈور، اور بھی بہت کچھ ہے، کیمیکل کے بارے میں انفارمیشن ہے۔ تو آئیے، یہ ہماری پڑی ہے مولڈ۔ تو یہ مولڈ ہے جس سے ہم نے یہ ڈور تیار کیا ہے۔ تو آئیے اندر چلتے ہیں، جو ماڈل ہے تو ماڈل بھی آپ کو میں دکھانے لگا ہوں۔ یہ ماڈل پڑا ہے، غور کریں آپ۔ یہ گرے کلر میں ماڈل ہے، تو اس کے بھی آپ نیچے جو ڈیزائننگ ہے اس کو چیک کریں، اور اوپر والی بھی ڈیزائننگ چیک کریں۔ سیم ٹو سیم بنا، صرف کلر میں فرق ہے، اور اس کو ڈائی کو تھوڑا میں نے بڑا کیا ہے۔ یہ سائڈوں پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے لکڑ کے پیس لگے ہیں، تو ڈائی بڑی کرنی تھی کیونکہ ڈور بڑے تھے۔ یہ ڈور اور مولڈ میں نے دونوں اکٹھے رکھ دیے یہ آپ کے سامنے۔ تو میرا خیال ہے آپ نے مولڈ جو میں نے بنائی تھی اس کی بھی ویڈیو دیکھی ہوگی، اور جو میں نے اس کا اور حساب کتاب بتایا تھا لکڑی کے بارے میں تو وہ بھی آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی۔ تو آپ نے اپنے کمنٹس میں اظہار کرنا کہ یہ آپ کو ڈور کیسے لگی، لازمی۔ یہ مولڈ اور ڈائی، ڈور اور مولڈ، یہ چیزیں بہت اہم ہیں، یعنی کہ پہلے ماڈل بنتا ہے، ماڈل آپ کو میں نے اندر دکھا دیا، پھر ماڈل سے مولڈ بنتی ہے، اور مولڈ سے پھر ڈور۔ تو یہ بہت محنت والا کام ہے، یعنی محنت کر کے ہی کچھ حاصل ہوتا ہے اور کام تیار ہوتا ہے، یعنی کہ جھٹ پٹ یہ کام نہیں ہوتے، یہ بہت تحمل مزاجی اور صبر کے ساتھ کیے جاتے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو مجھے اجازت دیں، نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔